बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद ने खामोशी तोड़ी है। वज़ीर आज़म हाउस में ऑडियो रिकॉर्डिंग्स और इन ऑडियो रिकॉर्डिंग्स में आए एडीसी मेजर जनरल अरसलान के मुलविस होने और मेजर अरसलान की हिरासत की खबरें और ताने बाने जनरल फैज़ से मिलने की जो एक पूरी मुहिम है, उस पर जनरल फैज़ का मौक़िफ़ सामने आया है। ऑडियो रिकॉर्डिंग एडीसी ने की या नहीं की, एडीसी को ये ऑडियो रिकॉर्डिंग्स करने का किसने कहा, और गिरफ्तार मेजर ने क्या बताया, उनके पास क्या इस वक्त इंफॉर्मेशन थी, और इस सब के ऊपर जनरल कमर जावेद बाजवा जो कि उस टाइम पर आर्मी चीफ थे जब ये सब कुछ हो रहा था, और मुबैना तौर पर जनरल फैज़, क्योंकि यहां पर एक और बहुत बड़ी चीज हुआ यह है कि अंसार अब्बासी जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्हें एक साबिक चीफ जो कि एयर चीफ, नेवी चीफ या आर्मी चीफ में से किसी एक ओहदे पर हो सकते हैं, उन्होंने ये मैसेज फॉरवर्ड किया है कि जनरल फैज हमीद इन लीक्स के अंदर मुलविस पाए गए हैं। मेजर अरसलान जो हैं वो एडीसी थे जनरल फैज हमीद के, वो इन्हें इमरान खान को दे गए और अब जनरल फैज के खिलाफ हाई लेवल इन्वेस्टिगेशन का आगाज कर दिया गया है, क्योंकि इन्होंने अफवाज पाकिस्तान के डिसिप्लिन के खिलाफ जाकर अफवाज पाकिस्तान का डिसिप्लिन तोड़ा है, ब्रेक किया है, और इस वजह से उनके खिलाफ कोर्ट मार्शल हो सकता है, जो कि साबिक डीजी आईएसआई, साबिक कोर कमांडर पिशावर और फिर साबिक कोर कमांडर बहावलपुर भी रह चुके हैं। कबल अज वक्त अपनी रिटायरमेंट ये ले चुके हैं। जनरल आसिम मुनीर के ओहदा संभालने से पहले ही इन्होंने अपना इस्तीफा जीएचक्यू को भेजा था और 10 दिसंबर से वफाकी काबीना ने उस इस्तीफे की मंजूरी दी थी। जनरल फैज हमीद अब रिटायर हैं। अब उनका कोर्ट मार्शल इस वक्त बहुत से लोगों का ख्वाब है। मैंने इस हवाले से आपके सामने कल ही एक व्लॉग में बात की थी कि ये तो फिर कल को कहेंगे कि जनरल फैज हमीद की गिरफ्तारी तक बात जानी चाहिए, जनरल फैज हमीद को पकड़ लेना चाहिए, और गालिबन अब ये जो कोर्ट मार्शल और हाई लेवल इन्वेस्टिगेशन की बातें हैं, ये भी इसी सिलसिले की एक कड़ी हैं, और इस सब के अंदर निशाना इमरान खान भी है, क्योंकि खबर देने वालों में से किसी ने भी ये बात मेंशन नहीं की, ये बारीक नुक्ता छोड़ गए। मैं जनरल फैज पर भी आता हूं, लेकिन ये बात समझने वाली है। ये बारीक नुक्ता सब छोड़ गए हैं कि खान साहब के साथ फैज हमीद का गठ जोड़ साबित करने पर इन्होंने अपनी सारी तवानाइयां लगाई हैं। ओ भाई, ये बताओ कि अगर इस मेजर अरसलान ने ऑडियो रिकॉर्डिंग्स की हैं और पहले शहबाज शरीफ की ऑडियोज आई, फिर इमरान खान की आजम खान के साथ उसी वजीर आजम हाउस के अंदर, वजीर आजम ऑफिस के अंदर ऑडियो रिकॉर्डिंग्स आ रही हैं, तो फिर इसमें इमरान खान कैसे मुलविस है? इमरान खान इसमें कैसे मुलविस हो सकता है? इमरान खान को आप किस तरह से टारगेट कर सकते हैं कि उन्होंने जनरल फैज के कहने पर ये एडीसी तोहफे में वसूल किया, वो अपना बंदा देकर गए कि ये हमारा ख्याल रखेगा। इमरान खान की तो अपनी ऑडियोज भी लीक हो रही हैं। मतलब ये कि इमरान खान तो इसमें फिर मुलविस नहीं है। हाँ, अगर आप ये केस बिल्ड करते हैं कि जनरल फैज हमीद ने खान के साथ भी डबल गेम कर दी, तो ये केस किसी हद तक समझ आता है, क्योंकि सेम तर्ज पर इमरान खान की आजम खान के साथ और दीगर लोगों के साथ मीटिंग की ऑडियोज, और दूसरी जानिब शहबाज शरीफ के अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी तौकीर शाह के साथ ऑडियोज उसी तर्ज पर आई। अब यहां पर उमर चीमा और एजाज सैयद ने जो खबर ब्रेक की है ऑडियो लीक्स के हवाले से, उसकी एक तरह से तस्दीक हुकूमती जराए जो हैं, इवन जो टॉप के मिनिस्टर्स हैं, पावरफुल मिनिस्टर्स हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के, वो भी इसकी तस्दीक कर रहे हैं कि एक बंदा पकड़ा गया है। वैसे रिपोर्ट के अंदर जो लिखा गया है वो ये है कि इन लीक्स के पीछे रॉ है, ये दावा किया गया है, लेकिन अगर ऑफिशियली ये लिखा गया है तो फिर ये खबर बाहर क्यों भेजी गई है? ये नैरेटिव बिल्डिंग, ये बयानिए के लिए भेजी गई है, ये कशीदगी बढ़ाने के लिए भेजी गई है। देखें, इस चीज को ये खबरें ऐसे ही नहीं निकल जाती, इनके पीछे बहुत बड़ी ग्रेटर गेम होती है। अब इस सारे मामले के अंदर अंसार अब्बासी ये दावा कर रहे हैं कि उन्हें सर्विस चीफ की तरफ से मैसेज आया कि ये जो बेचारा बच्चा है, ये मेजर तो सारा कुछ जनरल फैज हमीद के कहने पर कर रहा था, और इनकी टेस्टिमनी, इनके बयानात जो है, फिर जो फोन इन्होंने दे दिया, उसके ताने बाने बहावलपुर में अननोन नंबर से मिल रहे हैं।
اور بہاولپور میں آپ کو پتا ہے کہ کون بیٹھا تھا اس وقت. تو آپ سیدھی طرح سے کہیں کہ جنرل فیض کے تانے بانے مل رہے ہیں اور اس طرح اشاروں میں بات کر کے کیا آپ کو لگتا ہے کہ عوام کو سمجھ نہیں آئے گی؟ چلیں یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. پھر یہ بات بھی کہنا کہ جنرل ارسلان کو جنرل ندیم انجم کے کہنے پر گرفتار کیا گیا، پھر اس وقت ان سے تحقیقات کی گئیں اور یہ سب کچھ شہباز شریف اور حکومت کو بھی بتایا گیا. جنرل باجوہ نے اس وقت جنرل فیض کو پروٹیکٹ کر لیا، لیکن انہوں نے بعد میں خود بھی بتا دیا کہ ان کا جو رابطہ ہے، ان کا جو کنیکشن ہے وہ اپنے باس کے ساتھ تھا، اور بطور باس انہوں نے مخاطب کیا ہے جنرل فیض حمید کو کہ میں تو آرڈرز مان رہا تھا، جو فوج میں آرڈرز ہوتے ہیں انہوں نے مجھے آرڈرز دے دیے. اب جنرل فیض حمید کا موقف آیا ہے، ان کا سٹانس اس وقت سامنے آیا ہے، اور انہوں نے اس سب کو غلط اور ربش قرار دیا ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ کون سا اے ڈی سی کیسا تھا مجھے یہ نہیں پتا، اور میں تو آئی ایس آئی سے ہٹ گیا تھا، اور آئی ایس آئی تو اے ڈی سی لگاتی بھی نہیں ہے. اب آئی ایس آئی کے اندر جو ڈی جی آئی ایس آئی کا اے ڈی سی ہوتا ہے وہ فوج کی طرف سے ہوتا ہے، فوج یہ ادارہ چلاتی ہے، جی ایچ کیو یہ سارا کچھ کرتا ہے. جنرل فیض حمید نے تو کبھی بھی جی ایچ کیو کا کنٹرول نہیں سنبھالا، اور وہ تو آئی ایس آئی کا کنٹرول سنبھالے ہوئے تھے. اس کے بعد وہ کور کمانڈر پشاور رہے. تو انہوں نے کہا کہ بتائیں میں نے یہ بندہ کیسے لگایا ہوگا، اور فوج لگاتی ہے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ طلب کرتے ہیں کہ یہ والا افسر چاہیے، مجھے یہ والا اچھا نہیں لگ رہا، یہ والا بندہ مجھے بھیج دیں. اگرچہ ٹیم چینج ہوتی رہتی ہے اور ملٹری سیکرٹری بہت اہم ہوتے ہیں، اے ڈی سی بہت اہم ہوتے ہیں، تو جنرل فیض حمید نے کہا ہے کہ اس میں ان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے. اور میجر ارسلان کے اریسٹ کے حوالے سے بھی جنرل فیض نے کہا کہ ان کے پاس اس طرح کی کوئی اطلاعات نہیں ہے. انویسٹیگیشن تو دور کی بات ہے، انویسٹیگیشن تو آپ جنرل فیض سے تب کرتے اگر جنرل فیض کے سامنے یہ بات ہوتی. اب جنرل باجوہ کے سورسز اس کہانی سے الگ کوئی اور کہانی بیان کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کہانی سے ڈسٹنس ہو رہے ہیں. تو یہ چیز بھی اب سمجھنے والی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کے اندر ہے کیا، کیونکہ کورٹ مارشل تو دور کی بات ہے. جنرل فیض نے کہا کہ شاید یہ نیریٹو کی جنگ ہے، یہ بیانیہ بنانے کی کوشش ہو رہی ہے، یا اس کے پیچھے اصل مقصد کیا کار فرما ہے، کیونکہ یہ ابھی تک کسی کو سمجھ نہیں آ رہی. اور اس میں سمجھتا ہوں کہ جو آئی ایس پی آر ہے، کیونکہ یہ فوج کے ادارے پر الزامات لگ رہے ہیں، تو اس پر آئی ایس پی آر کی جانب سے کلیریفیکیشن آنا بہت ضروری ہے تاکہ اس نیریٹو کو کل کیا جائے، اور اگر کوئی اس میں قصوروار ہے تو بے شک کاروائی کریں، وہ بھی کھل کر قوم کے سامنے آنی چاہیے. اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. اس سے پہلے بھی تو انہوں نے ایک بریگیڈیئر کو غداری پر عمر قید کی سزا سنائی اور ایک کو پھانسی بھی دی گئی. تو قوم نے بڑا اپریشیٹ کیا کہ بڑا ڈسپلن ہے اس ادارے میں. تو اگر کوئی غلط کر رہا ہے تو اسے سزا ہوتی نظر آئے، اور اگر کوئی غلط نہیں کر رہا اور کوئی بیانیے بنوا رہا ہے تو اس پر بھی بات ہونی چاہیے. کم از کم زبانیں تو بند ہوں. یہ ادارے کی ساکھ کو متاثر کرنے کے مترادف ہے. اس سے بندوں کا نہیں بلکہ ادارے کا نقصان ہو رہا ہے. یہ لانگر رن پتہ چلے گا. تو ادارے کا مضبوط رہنا بہت ضروری ہے. عمران خان بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ پاکستان کے لیے عمران خان سے زیادہ ضروری پاکستان کی فوج ہے. تو یہ جنرل فیض کا موقف ہے، انہوں نے اس سب کی تردید کر دیا جو آپ کے سامنے رکھنا بہت ضروری تھا. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.